अस्सलाम वालेकुम। सियासत के इस खबरनामे में आपका इस्तकबाल है। मैं हूं रशीद उद्दीन। खबरनामे का आगाज करते हैं अहम सुर्खियों के साथ। मुसलमानों को बाइख्तियार बनाने मुल्क की 3 सरकर्दा यूनिवर्सिटीज का इत्तेहाद। गरीब खानदानों को रियायती कीमत पर 9 ग़िज़ाई अशिया की फराहमी। आंध्र प्रदेश में नई स्कीम का आगाज। मेडिकल की पीजी नशिस्त 2 करोड़ रुपये में फरोख्त। अमिताभ बच्चन को एनटीआर फिल्म अवार्ड। बढ़ते हैं खबरनामे की तफसील की तरफ। हिंदुस्तान की 3 सरकर्दा यूनिवर्सिटीज ने मुत्तहदा तौर पर मुल्क में मुसलमानों को बाइख्तियार बनाने के लिए काम करने और बिलखुसूस मीडिया, सिविल सर्विसेज और दिफाई शोबे में उनकी नुमाइंदगी को ज़्यादा मौसर बनाने का फ़ैसला किया है। अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के ओहदेदार ने कहा कि जामिया हमदर्द, जामिया मिलिया इस्लामिया और अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी ने मुत्तहदा तौर पर काम करने और मुस्लिम नौजवानों के लिए मुख्तलिफ कोर्सेज शुरू करने के माहिदे पर दस्तखत किए हैं। उन्होंने कहा कि अलीगढ़ में 3 यूनिवर्सिटीज़ के वाइस चांसलर्स ने इस माहिदे पर दस्तखत किए। उन्होंने बताया कि हिंदुस्तान में मुस्लिम तलबा के लिए मुख्तलिफ कोर्सेस मुतारिफ किए जाएंगे और बिलखुसूस सहाफ़त, सिविल सर्विसेज और मिलिट्री पर तवज्जो मरकूज़ की जाएगी। चीफ मिनिस्टर किरण कुमार रेड्डी ने तेलुगु साले नौ के मौके पर अम्मा हस्तम माँ का हाथ नामी स्कीम का आगाज़ किया, जिसके तहत सफ़ेद राशन कार्ड गिरिंदों को 185 रुपये में 9 अशिया सरबराह की जाएंगी। इस मौके पर हर साल की तरह इस साल भी रविंद्र भारती में उगादी से मुतालिक सरकारी तकरीब का अहतमाम किया गया। पंडितों ने पेश क़यासी की है कि जारिया साल हुकूमत को कुछ मुश्किलात दरपेश होंगी, लेकिन हुकूमत मुस्तहकम रहेगी। क़ायदीन अपने तौर पर रियासत की आवाम की फलाह व बहबूद पर तवज्जो देते हुए कई कामयाबी हासिल करेंगे। मानसून बेहतर रहेगा, अच्छी बारिश होगी, साथ ही साथ महंगाई में भी इजाफा होगा। हुकूमत को कीमतों में इजाफे को रोकने पर ख़ास तवज्जो देनी होगी। आइंदा दिनों में रियासत में कोई बड़ा वाक़या पेश नहीं आएगा और कोई इनकलाब रोनुमा नहीं होगा। सरकारी इंतज़ामिया मुस्तहकम होगा। रियासती हुकूमत इस साल कई आलमी तकारीब की मेज़बानी करेगी। ज़रई पैदावार में भी इजाफा होगा। रियासत की माली हालत बेहतर रहेगी। इसके लिए हुकूमत को फजूल खर्ची से परहेज करना होगा। चीफ मिनिस्टर ने अपने खिताब में कहा कि इससे बेहतर और क्या बात होगी कि बेहतरीन बारिश की पेश क़यासी की गई है। उन्होंने अपनी तकरीर में तेलुगु ज़बान की तरक्की और तरवीज़ के लिए हुकूमत की जानिब से किए जाने वाले इक़दामात का तफसीली तज़किरा करते हुए कहा कि 35 साल बाद तिरुपति में आलमी कॉन्फ्रेंस मुनक़िद की गई और हुकूमत ने अव्वल ता दहम तेलुगु ज़बान को लाजमी करार देने का फ़ैसला करते हुए इस सिलसिले में जियो जारी किया है और इस पर अमलावरी की जा रही है। चीफ मिनिस्टर किरण कुमार रेड्डी ने डायल 100 सर्विस का इफ्तिताह अंजाम दिया। महकमे पुलिस और जीबीके एमआरआई के इश्तिराक से रियासती सतह पर इस मुनफरिद सर्विस का आगाज़ किया गया है। इस तकरीब में रियासती वज़रा बुस्सा सत्यनारायणा, प्रसाद कुमार, लक्ष्मा रेड्डी एमएलए, चेयरमैन जीबीके ग्रुप जीवी कृष्णा रेड्डी, डायरेक्टर जनरल पुलिस दिनेश रेड्डी और दीगर आला अहदेदार शिरकत की। इस मौके पर अपनी तकरीर में चीफ मिनिस्टर ने कहा कि डायल 100 सर्विस मुल्क की मुनफरिद और पहली सर्विस है जिसका रियासत भर में आगाज़ किया जा रहा है। महकमे पुलिस और जीवीके के इश्तराक से शुरू की गई सर्विस का मकसद इमरजेंसी हालात में या हादसे की सूरत में रियासत के किसी भी मुकाम या गांव से पुलिस से राब्ता पैदा करने और अपनी शिकायत दर्ज कराने में माविन साबित होगा। इस सर्विस के जरिए पुलिस की कारकर्दगी में शफाफियत पैदा होगी और पुलिस आवाम के लिए रास्त जवाबदेह होगी। इस सर्विस के आगाज़ के बाद आवाम को पुलिस के पास जाने की ज़रूरत नहीं होगी, बल्कि पुलिस खुद आवाम के पास पहुंचेगी। पुलिस के लिए एक बड़ा चैलेंज है। चीफ मिनिस्टर ने कहा कि नंबर डायल करने या पुलिस ये नहीं देखेगी कि फ़ोन करने वाला गरीब है या अमीर या किसी पार्टी से ताल्लुक़ रखता है। अक्सर पुलिस स्टेशन में शिकायत दर्ज करने पर यह देखा जाता है कि शिकायत करने वाला कौन है, इसके बाद ही कोई कदम उठाया जाता है।
लेकिन इस सर्विस में पुलिस किसी भी शख्स की शिकायत पर फौरी हरकत में आते हुए कार्रवाई करेगी और इसका रिकॉर्ड जिला पुलिस हेडक्वार्टर और मुताल्लिका एसपी के पास भी दर्ज किया जाएगा। उन्होंने कहा कि पुलिस के लिए असल काम अब शुरू हुआ है। तिब्बी इमदाद के लिए 108 सर्विस के बाद 100 डायल सर्विस का आगाज पुलिस के लिए एक अजीम कारनामा है। पुलिस इस बात से मुतफक्किर है कि उस्मानिया यूनिवर्सिटी कैंपस में तेलंगाना के लिए मुसल्लह जिद्दोजहद के नारे पर मुश्तमिल पोस्टर चस्पा किए जाने में किसका हाथ है। कई हॉस्टलों में इस किस्म के इश्तियाल अंगेज नारों पर मुश्तमिल पोस्टर्स देखकर तलबा हैरत में पड़ गए। पहले ही से हॉस्टलों में आम नौयत के पोस्टर चस्पा किए जा रहे थे, लेकिन मुसल्लह जिद्दोजहद के पोस्टर्स पहली मर्तबा लगाए गए हैं। इस पोस्टर में तहरीर किया गया है कि मुसल्लह जिद्दोजहद ही तेलंगाना दिला सकती है। तलबा जिद्दोजहद में सबसे अव्वल रहते हैं, इसलिए उन्हें चाहिए कि वो मुसल्लह जिद्दोजहद के लिए तैयार रहें। तलबा का कहना है कि उस्मानिया के तलबा इसमें मुलविस नहीं हैं और ऐसा महसूस होता है कि यह कारनामा बैरूनी अफराद का है। एक सीनियर प्रोफेसर ने कहा कि तलबा मुसल्लह जिद्दोजहद में शामिल होना नहीं चाहते, जिससे तेलंगाना तहरीक पर मनफी असर पड़ सकता है। तलबा अपने मुस्तकबिल को तारीक करना नहीं चाहते। तेलंगाना के मुखालिफिन पहले से ही तहरीक को नक्सलाइट से जोड़ने के ख्वाहां हैं। उस्मानिया यूनिवर्सिटी जॉइंट एक्शन कमेटी के तर्जुमान एम कृष्णा नायक ने बताया कि हम दस्तूर के दायरे में रहकर तेलंगाना हासिल करेंगे। बाज़ मुश्तबा अफराद और मुखालिफ तेलंगाना ताकतें तहरीक को बदनाम करने के लिए ऐसी हरकतें कर रही हैं। उस्मानिया यूनिवर्सिटी पुलिस ने कहा है कि इस पोस्टर चस्पा करने वाली तंजीम तेलंगाना पीपुल्स लिबरेशन आर्मी के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। चीफ मिनिस्टर किरण कुमार रेड्डी ने सदनशीन सरकारी ज़बान कमीशन एन बुद्धा प्रसाद को हिदायत दी है कि वो उन 15 अजला में जहां उर्दू दूसरी सरकारी ज़बान का दर्जा रखती है, वहां तिजारती इदारों और सरकारी दफातर के साइन बोर्ड्स पर तेलुगु के साथ साथ उर्दू को भी लाजमी तौर पर शामिल करने के इक़दाम करें। सरकारी ज़बान कमीशन की जानिब से कल लेबर कमिश्नर के ज़रिए अहकामात जारी किए गए थे कि अगर तिजारती इदारे और ख़ास तौर पर मल्टी नेशनल कंपनियां अपने साइन बोर्ड्स पर तेलुगु शामिल नहीं करेंगी तो उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई के साथ साथ भारी जुर्माना आयद किया जाएगा। इस हिदायत के बाद कांग्रेस के रुकन कानून साज कौंसिल मोहम्मद अली शब्बीर ने चीफ मिनिस्टर किरण कुमार रेड्डी और सदनशीन सरकारी ज़बान कमीशन बुद्धा प्रसाद को मकतूब रवाना किया और इस मसले पर तवज्जो दिलाई। उन्होंने उगादी की तकरीब में चीफ मिनिस्टर की मौजूदगी में सदनशीन सरकारी ज़बान कमीशन से उर्दू ज़बान को नज़रअंदाज करने की शिकायत की। चीफ मिनिस्टर ने भी इस मसले से इत्तेफाक करते हुए कहा कि जहां उर्दू दूसरी सरकारी ज़बान का मौक़िफ़ रखती है, वहां साइन बोर्ड्स पर तेलुगु के साथ उर्दू को भी शामिल किया जाना चाहिए। बुद्धा प्रसाद ने इस मसले का जायज़ा लेने और लेबर कमिश्नर की जानिब से ज़रूरी हिदायत जारी करने, बहुत जल्द अक़लियती अवामी नुमाइंदों और उर्दू तंजीमों के ज़िम्मेदारों के साथ इजलास तलब करने का तयक़ुन दिया। रियासत आंध्र प्रदेश में तेलुगु साल-ए-नौ उगादी का बड़ा एहतमाम से इनेकाद अमल में आया, लेकिन इस मरतबा उगादी तकारीब के दौरान अलहदा तेलंगाना के क़याम का जिक्र नहीं हुआ। इसी तरह सियासी पार्टियों की कामयाबी और नाकामियों के बारे में भी मुख्तलिफ क़यास आराइयाँ की गईं। गुज़िश्ता चंद साल के दौरान अलहदा रियासत तेलंगाना के बारे में क़यास आराइयाँ होती रही थीं और बताया जाता था कि रियासत तेलंगाना फ़लाँ साल तश्कील पाएगी। उगादी के मौके पर इस तरह की रिवायत रही है कि मुस्तकबिल में क्या होने वाला है उसकी पेश क़यासी की जाती है। बिलाशुबा इस तरह की पेश क़यासियाँ सिर्फ तेलंगाना भवन से ही आने की उम्मीद की जाती है, जो तेलंगाना राष्ट्र समिति का हेडक्वार्टर है, जहाँ पर टीआरएस के नजूमी गुज़िश्ता साल के दौरान अलहदा रियासत तेलंगाना के क़याम का दावा किया था। हकीकत तो यह है कि इस नजूमी का दावा अब तक पूरा नहीं हुआ, लेकिन टीआरएस ने उम्मीद का दामन नहीं छोड़ा है। इस मरतबा तेलंगाना के बारे में कोई क़यास आराइयाँ नहीं की गई,
لیکن تلنگانہ علاقے سے وابستہ قائدین مثبت سوچ رکھتے ہیں اور انہیں قوی امید ہے کہ ایک دن علیحدہ ریاست تلنگانہ کا قیام یقینی ہوگا۔ اگادی کے موقع پر TRS نے اپنے دفتر میں کوئی خاص مذہبی تقریب کا اہتمام نہیں کیا۔ ریاستی حکومت کے ساتھ ساتھ آندھرا پردیش کی تمام بڑی سیاسی جماعتوں نے بھی کوئی خاص تقریب کا اہتمام نہیں کیا۔ منی کنڈا جاگیر کی موقوفہ اراضی کے مقدمے میں سپریم کورٹ نے آندھرا پردیش وقف بورڈ کی جانب سے چہارشنبے کو داخل کردہ خصوصی مرافع کو سماعت کے لیے قبول کر لیا ہے۔ وقف بورڈ نے 11 ماہ قبل ہائی کورٹ کے فیصلے کے خلاف سپریم کورٹ کی جانب سے لینکو ہلز اور دیگر کمپنیوں کے حق میں جاری کردہ حکم التوا کے خلاف 10 اپریل کو خصوصی مرافع داخل کیا تھا۔ اسی دوران سپریم کورٹ نے سشیل سنگھ اور ٹی نارائن سنگھ کی جانب سے 2012 میں داخل کردہ SLP کو خارج کر دیا ہے۔ منی کنڈا وقف جاگیر کی اراضی کا دعویٰ کرتے ہوئے مذکورہ فریقین نے 2012 میں ایک خصوصی درخواست داخل کی تھی۔ عدالت نے انہیں اس سلسلے میں نچلی عدالت میں سوٹ داخل کرنے کی بھی اجازت دینے سے انکار کر دیا۔ صدر نشین وقف بورڈ مولانا سید شاہ افضل بیابانی خسرو پاشا نے کہا کہ منی کنڈا وقف کے مقدمے میں وقف بورڈ کو یہ ابتدائی کامیابی ملی ہے۔ وقف بورڈ کی جانب سے محمد شفیق الرحمان مہاجر ایڈوکیٹ اور لیگل آفیسر سلطان محی الدین اس سلسلے میں نئی دہلی میں ممتاز وکلا سے تعاون کر رہے ہیں۔ پوسٹ گریجویٹ PG میڈیکل نشستوں کی قیمتیں آسمان کو چھونے لگی ہیں۔ جاریہ سال داخلوں کے طریقہ کار کے تعلق سے پائی جانے والی بے یقینی کی کیفیت کے باعث نشستوں کے لیے رقمی پیشکش میں ریکارڈ اضافہ ہونے لگا ہے۔ پہلی مرتبہ منعقد شدنی نیشنل کامن انٹرنس ٹیسٹ یا ریاستی حکومت کی جانب سے منعقدہ PG میڈیکل انٹرنس ٹیسٹ کی نتائج کے اعلان سے قبل ہی مینجمنٹ کوٹے کی نشستیں 1 تا 2 کروڑ روپے کے درمیان فروخت کی جانے لگی ہیں۔ PG میڈیکل کورسز میں داخلوں کے لیے 2 انٹرنس ٹیسٹ کے اطلاق کے بارے میں سخت الجھن کے باعث میڈیکل کالجز کا انتظامیہ اور ایجوکیشنل کنسلٹنٹس اور بروکرز نے صورتحال کا بھرپور فائدہ اٹھانے کا فیصلہ کر لیا ہے اور ان دونوں نے آپس میں گٹھ جوڑ کر لی ہے۔ ریاست کے طلبہ نے دونوں اہلیتی امتحانات کو اختیار کیا ہے۔ NEET سے متعلق مقدمات سپریم کورٹ میں زیر التوا رہنے کے باعث جاریہ سال جنوری میں اعلان کیے جانے والے نتائج ہنوز روکے رکھے گئے ہیں۔ ریاستی حکومت جس نے NEET کے لزوم کی مخالفت کی ہے، اپنے طور پر مارچ میں PGMET منعقد کیا تھا، لیکن NEET پر عدالت کے حتمی فیصلے تک اعلان سے قبل نتائج جاری نہ کرنے سپریم کورٹ کے احکامات نے ریاستی حکومت کو نتائج جاری کرنے سے باز رکھا ہے۔ ریاست میں صرف 1200 PG میڈیکل نشستیں دستیاب ہیں، جن کے لیے تقریباً 30,000 طلبہ مسابقت کر رہے ہیں۔ جاریہ سال داخلوں کے لیے ریکٹ میں ایک نیا حربہ اختیار کیا جانے لگا ہے کہ میرٹ میں کامیاب طلبہ پہلے نشستوں کو روکے رکھیں گے اور پھر بعد میں 25 لاکھ روپے کے معاوضے میں ان نشستوں کو چھوڑ دیں گے۔ یہ معاملتیں ایجوکیشنل کنسلٹنٹس اور بروکرز انجام دیں گے۔ قومی سطح پر وسط مدتی انتخابات کی پیش قیاسیوں کے پس منظر میں صدر TRS کے چندرشیکھر راؤ نے بھی اپنے حلیفوں کے انتخاب کے سلسلے میں پارٹی میں سرگرم مشاورت کا آغاز کر دیا ہے۔ پارٹی ذرائع نے بتایا کہ چندرشیکھر راؤ قومی سطح پر 2014 کے انتخابات کے بعد UPA کے بجائے NDA کو ترجیح دینے کا منصوبہ رکھتے ہیں۔ قومی سطح پر بعض میڈیا اداروں کے حالیہ سروے میں بھی UPA کے مقابلے NDA کو برتری دکھائی گئی ہے اور علیحدہ تلنگانہ مسئلے پر BJP نے واضح موقف کا اعلان کیا ہے۔ اسی کے پیش نظر چندرشیکھر راؤ کا جھکاؤ NDA کی طرف دکھائی دیتا ہے۔ انہوں نے بارہا کھل کر یہ اعلان بھی کر دیا کہ انہیں اب تلنگانہ تشکیل کے سلسلے میں کانگریس اور UPA پر بھروسہ نہیں رہا۔ پارٹی ذرائع نے بتایا کہ چندرشیکھر راؤ نے پارٹی حلقوں میں بھی NDA سے قربت کے اشارے دیے ہیں۔ وہ نئی دہلی میں NDA کے کئی قائدین سے ربط میں ہیں۔
ذرائع کے مطابق چندرشیکھر راؤ نے انتخابات سے قبل کسی بھی جماعت سے مفاہمت کے امکانات کو مسترد کر دیا ہے۔ تاہم انتخابی نتائج کے بعد تشکیل حکومت کے موقع پر ضرورت پڑنے پر NDA کی تائید کی جائے گی اور اس کے لیے اہم شرط تشکیل تلنگانہ ہوگی۔ پرنسپل سیکرٹری اقلیتی بہبود کے عہدے پر تقرر کے لیے حکومت کسی موزوں عہدیدار کی تلاش کر رہی ہے۔ چیف منسٹر کے دفتر کے ذرائع نے بتایا کہ کرن کمار ریڈی چاہتے ہیں کہ اقلیتی بہبود کے عہدے پر کسی فعال اور متحرک عہدیدار کو تعینات کیا جائے تاکہ اقلیتی بہبود کے لیے اضافہ کردہ بجٹ کا صحیح استعمال ہو سکے۔ چونکہ مالیاتی سال 2013-14 میں حکومت نے اقلیتی بہبود کا بجٹ 1027 کروڑ روپے کر دیا ہے، لہٰذا اس کثیر بجٹ کے صحیح استعمال کو یقینی بنانے کے لیے چیف منسٹر اقلیتی طبقے سے تعلق رکھنے والے کسی عہدیدار کو اقلیتی بہبود کی ذمہ داری دینا چاہتے ہیں جو کہ اقلیتوں کے مسائل پر عبور رکھتا ہو۔ ذرائع نے بتایا کہ اس سلسلے میں سینئر IAS عہدیدار محمد علی رفعت اور احمد ندیم کے نام چیف منسٹر کے پاس زیر غور ہیں۔ مختلف گوشوں سے چیف منسٹر کو ان ناموں کی سفارش کی گئی ہے اور خود چیف منسٹر بھی اپنے کابینہ رفقا اور پارٹی قائدین سے ان ناموں کے بارے میں رائے حاصل کر رہے ہیں۔ محمد علی رفعت فی الوقت AP ڈیری ڈیولپمنٹ کوآپریٹو فیڈریشن لمیٹڈ کے مینیجنگ ڈائریکٹر کی حیثیت سے خدمات انجام دے رہے ہیں۔ وہ سابق میں سیکرٹری اقلیتی بہبود کی حیثیت سے خدمات انجام دے چکے ہیں۔ حکومت آندھرا پردیش نے بالی ووڈ اداکار امیتابھ بچن کو NT راما راؤ نیشنل فلم ایوارڈ سے نوازا ہے۔ اس موقع پر امیتابھ بچن نے چیف منسٹر کرن کمار ریڈی سے ایوارڈ حاصل کرنے کے بعد کہا کہ اس طرح کے شاندار استقبال پر شکریہ ادا کرنے کے لیے میرے پاس الفاظ نہیں ہیں۔ میں آپ تمام کا ممنون و مشکور ہوں کہ مجھے عزت بخشی۔ میں حکومت آندھرا پردیش سے ملنے والے اس اعزاز کو اپنے لیے قابل فخر اور اہم سمجھتا ہوں۔ آندھرا پردیش کی عوام کو تیلگو سال نو اگادی کے موقع پر مبارکباد دیتے ہوئے انہوں نے کہا کہ آنجہانی NT راما راؤ کے ساتھ ان کے بہترین روابط تھے۔ امیتابھ بچن نے کہا کہ ہندی میں ہم نے NT راما راؤ کی کئی فلموں کا ریمیک بنایا ہے اور ہماری کئی ہندی فلموں کو تیلگو میں دوبارہ بنایا گیا ہے۔ سینما ہمارے ملک کی قومی، ثقافتی، علاقائی تہذیب کو یکجا کرنے والا عظیم مرکز ہے۔ اس مرکز پر پہنچ کر تمام تہذیبیں جذباتی رنگ پیدا کرتی ہیں۔ سپر اسٹار نے مزید کہا کہ ہندوستانی سینما آئندہ ماہ اپنے قیام کی صدی تقاریب منعقد کر رہا ہے۔ یہ ہمارے لیے باعث فخر ہے۔ اس موقع پر دیگر ایوارڈ حاصل کرنے والوں میں تیلگو ہیروز ناگارجنا اور مہیش بابو بھی شامل ہیں۔ خبرنامے کے اختتام کی دیجیے اجازت۔ اپنا خیال رکھیے۔ خدا حافظ۔